आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज की वीडियो शुरू करने से पहले जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट में बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी है। एक दफ़ा अरब कबीले में एक गैर मुस्लिम शादीशुदा औरत रहा करती थी। इसका शौहर बहुत बड़ा बिजनेसमैन था। एक मर्तबा इसने सुना कि मुल्क अरब यानी मक्का में अल्लाह के आखिरी नबी जो अल्लाह के महबूब नबी हैं, इन पर एक सूरत नाजिल हुई है जिसका नाम सूरत फातिहा है, जिसमें हर बीमारी से शिफा मौजूद है। वो जिस पर भी दम की जाती है या पढ़कर फूंकी जाती है वो इंसान अच्छा हो जाता है, तंदुरुस्त हो जाता है। यहाँ तक कि इसके बेशुमार बरक़ात और फ़ायदे हैं। और इसमें अक़ीदे की बात है, मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम, अल्लाह पाक जिसके दिल में ईमान की रोशनी डालना चाहे, कुरान की रोशनी डालना चाहे, अपने महबूब की रोशनी डालना चाहे, अल्लाह की कुदरत का तो आप सबको अंदाज़ा होगा। अब किसी शख्स से इस औरत ने सूरत फातिहा सीख ली। फिर जब इसने सूरत फातिहा का तर्जमा पढ़ा तो इसकी आंखों में आंसू आ गए। वो जब भी ये सूरत पढ़ा करती थी अल्लाह ताला इसके बिगड़े कामों को संवार देता था। एक दिन इसके बेटे को एक खतरनाक जहरीले बिच्छू ने काट लिया। बड़े बड़े हकीमों तबीबों को बुलवाया गया। सबने ये कह कर जान छुड़वा ली कि इस बिच्छू का जहर बहुत खतरनाक है, इस बच्चे का हम कुछ कर नहीं सकते, तुम्हारा ये बच्चा बस कुछ ही देर का मेहमान है। माँ का रो रो कर बुरा हाल था और शौहर ने अपने खुदाओं की इबादत की और अपने खुदाओं से इल्तिजा की, इनसे मदद मांग रहा था। फिर जब कोई हल ना निकला तो इस औरत को याद आया कि सूरत के फातिहा के बारे में इसने पढ़ा है कि इसमें हर बीमारी से शिफा है। इसके दिल में ख्याल आया, अगर मैं इसे पढ़कर अपने बच्चे पर दम करूं तो क्या मेरा बच्चा ठीक हो जाएगा? क्योंकि अल्लाह ताला ने इस औरत को ईमान की तरफ लाना था, इसके दिल में इस्लाम की मोहब्बत मज़ीद पैदा करनी थी, तो इसकी ज़बान में तासीर दे दी। और जब इसने सूरत को पढ़कर उस जगह पर दम किया जहां बिच्छू ने काटा था तो इसका लड़का उठकर बैठ गया। और जब इसने सूरत फातिहा को पानी पर दम करके पिलाया तो वो उठकर ऐसे खड़ा हो गया जैसे किसी बिच्छू ने कभी उसे काटा ही ना हो। इसका शौहर दौड़ता हुआ इसके पास आया और कहने लगा, किसी तबीब ने और किसी हकीम ने इसे ठीक नहीं किया तो तुमने ऐसा क्या अमल किया जो ये बच्चा ठीक हो गया? तो इसने कहा, कुछ भी तो नहीं, बस एक सूरत है जो हर बीमारी को ठीक कर देती है, हर मुश्किल को हल कर देती है, उसके अंदर हर बीमारी का इलाज मौजूद है, हर मुश्किल का हल मौजूद है। वो मुझे याद थी, मैंने पढ़कर अपने बच्चे पर दम किया और इसको पानी पिला दिया, तो देखो कैसे मेरा बच्चा जो है वो ठीक हो गया। इसका शौहर बजाय खुश होने के इस पे नाराज़ हो गया कि ये तुम क्या जो जादू टोने कर रही हो। इसकी बीवी कहने लगी, जिंदा सही सलामत है हमारा बच्चा, वरना हमसे बिछड़ने वाला था। इसने कुछ ना सुना और अपनी बीवी को डांटने लग गया क्योंकि इसे इस्लाम से दुश्मनी थी, नफरत थी। और जब इसकी बीवी ने यही अमल करने लगी तो इसको अपनी बीवी से भी नफरत होगी। अब इसने इस पर जुल्म करना शुरू कर दिया, हर रोज़ इसको मारता पीटता और कहता, अब मैंने तेरे मुंह से ये सूरत सुनी तो याद रखना तेरी खाल उतार दूंगा। इसको अल्लाह के कलाम पर बिल्कुल यकीन नहीं था, इस्लाम पे यकीन नहीं था, जबकि इसकी बीवी को अल्लाह के कलाम पर बहुत यकीन था। अब इस औरत का शौहर अपने घर से काम करने के लिए निकला। निकलते वक्त जब इसने अपना जूता पहना तो इसमें वही बिच्छू मौजूद था जिसने इसके बेटे को काटा था। इसके डंक की वजह से वो बच्चा तो बच गया मगर खुद न बच सका, क्योंकि जब बिच्छू ने इसको काटा तो जहर पूरे जिस्म में फैल गया और तड़प तड़प के वही दम तोड़ गया।
خاندان میں یہ خبر پہنچی تو قہرام مچ گیا۔ اب شوہر دنیا سے جا چکا تھا۔ شوہر کے مرتے ہی اس کے گھر میں یہ نوبت فاقوں تک آ گئی۔ وہ عورت قرض دار ہو کر رہ گئی۔ وہ بہت پریشان تھی۔ دل میں پھر وہی بات آئی کہ میں سورۃ فاتحہ کا ورد کرتی ہوں، کیا پتہ میری پریشانیاں بھی دور ہو جائیں، میری تکلیفیں بھی دور ہو جائیں۔ ہر مشکل کا حل اس سورت میں موجود ہے، تو میں بھی اس کا ورد کر کے دیکھتی ہوں، ہو سکتا ہے میری بھی پریشانیاں دور ہو جائیں۔ پھر وہ زور زور سے سورۃ فاتحہ پڑھنے لگی۔ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے سورۃ فاتحہ کا ورد کرتی رہی اور اتنی اعتماد اور یقین سے پڑھتی رہی جس کا کوئی حساب ہی نہیں تھا۔ اور جب کوئی بندہ اللہ تعالیٰ سے امید لگاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا۔ پھر یوں ہوا کہ 7 دن کے اندر اندر اس کو خوشخبری مل گئی کہ اس کے کاروبار کو سنبھالنے کے لیے اس کے شوہر کا دوست آ گیا ہے۔ جب دوست کو خبر ملی کہ دوست کی بیوہ کا کوئی سہارا نہیں تو اس کی بیوہ کے پاس آیا اور کہنے لگا، آپ فکر نہ کریں، وہ میرے بھائی کی طرح تھا، میں آپ کی مدد کروں گا اور جو بھی پریشانیاں ہیں وہ سب دور ہو جائیں گی۔ پھر اس شخص نے، شوہر کے دوست نے اس عورت کا سہارا بن کر اس کی تمام مشکلوں کو دور کر دیا، اس کے کاروبار کو سنبھال لیا۔ پھر آہستہ آہستہ جیسے زندگی پہلے تھی ویسی ہوگی۔ اس کے شوہر کے دوست نے اس عورت کو سورۃ فاتحہ پڑھتے ہوئے سن لیا۔ اس نے پوچھا کہ آپ کیا پڑھ رہی تھی؟ کیا یہ کوئی منتر ہے جس سے بہت فائدہ ہوتا ہے؟ مجھے بھی سکھائیے۔ اس پر وہ عورت کہنے لگی، یہ کوئی منتر نہیں بلکہ مسلمانوں کی مقدس کتاب قرآن مجید جو ان کے پیغمبر پر نازل ہوئی ہے، یہ ان میں سے ایک سورت ہے جس کا نام سورۃ فاتحہ ہے۔ پھر کہنے لگی، مجھے تو اس پر بہت یقین ہے، میں نے کسی سے یہ سورۃ فاتحہ سیکھ لی تھی اور اب میں چلتے پھرتے یہ سورت پڑھتی رہتی ہوں۔ وہ شخص کہنے لگا، آپ مسلمان کیوں نہیں ہو جاتی؟ اگر اتنا ہی اس سورت کو مانتی ہیں، اگر اتنا عقیدہ ہے تمہارا اسلام پر، قرآن پر، اس سورت پر، پھر تم مسلمان کیوں نہیں ہو جاتی؟ وہ مزید کہنے لگی، اور وہ شخص جب اس نے دیکھا کہ یہ اتنا عقیدہ رکھتی ہے، اتنے ایمان کے ساتھ قرآن کو پڑھتی ہے، تو وہ مزید کہنے لگا کہ ایک سورت کی اتنی تاثیر ہے تو پورے قرآن کی کتنی تاثیر ہوگی، اسلام کی کتنی تاثیر ہوگی۔ اگر تم مسلمان ہو جاؤ گی تو پھر تمہیں کتنا فائدہ ہوگا۔ ابھی تم مسلمان نہیں ہو، کافر ہو، اور تمہیں اس سورت سے اتنا فائدہ ہو رہا ہے، اگر تم مسلمان ہو جاؤ تو کتنا فائدہ ہوگا۔ وہ عورت کہنے لگی، میں مسلمان تو ہو جاؤں لیکن میرا شوہر نہیں مانتا تھا، اسلام کو نہیں مانتا تھا، قرآن کو نہیں مانتا تھا، اس مذہب کو نہیں مانتا تھا۔ اس شخص نے کہا، اب تو آپ کا شوہر بھی نہیں ہے اور ایک سورت کے ساتھ آپ کی محبت دے کر میں اتنا زیادہ متاثر ہوا ہوں کہ میں بھی آپ کے ساتھ مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ ہم دونوں قرآن مجید سیکھیں گے اور ضرور پڑھیں گے۔ اگر ایک سورت ایک کافر پڑھے تو اس کو اتنا فائدہ ہوتا ہے، اور اگر وہی سورت اگر ایمان والا، کلمہ پڑھنے والا مومن پڑھے، مسلمان پڑھے تو اتنا اس کو کتنا فائدہ ہوگا، اس کو اس کی کتنی برکتیں حاصل ہوگی۔ اور اس وقت وہ دونوں مسلمان ہو کے کلمہ پڑھ کر اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ محبت کرنے والے ہو گئے۔